बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आसमा शराजी। प्रोग्राम है फैसला आपका। आज के प्रोग्राम का आगाज OIC कॉन्फ्रेंस के साथ जो कि इस्लामाबाद में इस वक्त जारी है, और कॉन्फ्रेंस में 57 ममालिक के वज़राए ख़ारजा जो है वो तशरीफ लाए हैं। इस मौके पर वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने भी खिताब किया है। उन्होंने कहा है कि इस्लामी ममालिक को गैर जानिबदार रहना चाहिए, और उन्होंने मशवरा भी यही दिया है। इसके साथ साथ ये भी देखना है कि कल OIC का जो अलामिया जारी होगा उसमें फ़लस्तीन और कश्मीर के हवाले से भी 57 ममालिक जो हैं वो खड़े नजर आए हैं और आएंगे। इस मामले के ऊपर देखना बहुत अहम होगा। इसके साथ साथ जो सियासी सरगर्मी है उस पर मौलाना फजल रहमान साहब MKM के मरकज बहादुराबाद भी पहुंचे। आज उनकी मुलाकात हुई और बहुत उनके जो उसके बाद जो बयानात हैं वो बड़े लगता है ऐसे है कि उनको शायद कोई जो अचीवमेंट है वो हुई है। बहरहाल इसका मामला देखना है। आसिफ जरदाई साहब का और खालिद मकबूल सिद्दीकी साहब का भी आपस में राब्ता हुआ है, और कहा यही जा रहा है कि अगले 24 घंटों के अंदर MKM के हवाले से और इत्तेहादियों के हवाले से 24 से 48 घंटों में अहम मामला सामने आ सकते हैं। और मौलाना फजल रहमान ने भी इस बात का इंदिया दिया है। अब इत्तेहादी कहाँ खड़े होंगे इस मामले के ऊपर भी ज़ाहिर देखना बहुत जरूरी होगा। इसके साथ साथ ये भी आपको बताएं कि 25 को कौमी असम्बली का इजलास है। इस इजलास में असम्बली की सूरत-ए-हाल क्या होगी ये बहुत अहम है, देखना होगा। लेकिन इसके साथ साथ सदारती जो रेफरेंस था उसके ऊपर आज 5 रुकनी बेंच तश्कील दिया गया है, जिसका ये काम होगा कि हुकूमत को राय दे डिफेक्शन क्लॉज के हवाले से, 63A के हवाले से, जिसपे ऑलरेडी कानूनी माहिरीन कह रहे हैं कि ये प्योरली आइन के अंदर लिखा गया है। डिफेक्शन क्लॉज बहुत वाज़ेह है। बहरहाल ये मामला अब अदालत के अंदर है। अहम डेवलपमेंट लंदन से ये भी आई है कि ब्रॉडशीट के जो सरबराह हैं कावे मूसवी वो टेलीविजन पे आए हैं और उन्होंने मुर्तजा अली शाह को जो इंटरव्यू दिया उसके अंदर उन्होंने नवाज शरीफ साहब से माफी मांगी और उनसे ये कहा है कि जो उनके खिलाफ प्रोपेगेंडा था वो गलत था, जो वो शर्मसार है इस मामले के ऊपर के जो करप्शन के हवाले से जो है मामला सामने आए। बहुत अहम बातें उन्होंने हुकूमत पाकिस्तान के हवाले से भी की हैं। शहजाद अकबर साहब के किरदार पे भी बात की, इसके साथ साथ अली जैदी साहब का भी जिक्र किया। बहरहाल ये बहुत अहम है और इसकी ही सेलिब्रेशन आज हमें नजर आती है। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज के कैंप ने जब शहबाज शरीफ साहब प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं और अपनी 22 साला जो उनके खिलाफ तहकीकात है शरीफ खानदान की, उसके ऊपर वो शुक्र भी अदा करते हुए दिखाई दिए और ये भी कहा कि 22 साल की छानबीन के बाद भी नवाज शरीफ और शरीफ खानदान के खिलाफ कुछ नहीं मिला। अब जो है मामलात हैं उसके ऊपर भी इत्तेहादी किस करवट बैठेंगे, और इसके साथ साथ ये कि पाकिस्तान की आइंदा आने वाले हफ्ते में कि कितना अहम होगा नंबर्स गेम किस मरहले पे दाखिल हो गई है, स्पीकर का क्या किरदार होगा और क्या डिफेक्शन क्लॉज जो है उसके ऊपर स्पीकर साहब क्या कर सकते हैं, वोटिंग होगी या नहीं होगी। एक तवालत जो है इजलास की कही जा रही है 25 के बाद वो ज्यादा हो सकती है, उसके ऊपर क्या मामलात होते हैं। तो हमने सोचा कि क्यों न साबिक कौमी असम्बली के स्पीकर से बात की जाए, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज के सीनियर तरीन रहनुमाओं में से और साबिक कौमी असम्बली के स्पीकर जनाब सरदार अयाज सादिक साहब हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे हम बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम सरदार साहब। जी वालेकुम अस्सलाम। सरदार साहब, एक तो आज आपने कावे मूसवी का स्टेटमेंट देखा होगा, सुना होगा, पढ़ा होगा, जो कि ब्रॉडशीट के हवाले से उसने जो बयानात अपने दिए हैं, तो आप क्या कहेंगे कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज जो है वो वाकई अब एक मॉरल ग्राउंड्स, हाई ग्राउंड्स पे है इस वक्त, क्या इस बारे में कहेंगे जो उन्होंने इतराफ किया कि कुछ नहीं निकला? अल्हम्दुलिल्लाह, देखें आहिस्ता आहिस्ता हर चीज जो है हक सच की चीज सामने आती जा रही है, और हमारे कायद नवाज शरीफ साहब के साथ जो इल्जामात लगाए वेरियस इश्यूज के ऊपर इमरान खान साहब ने और इनकी जमात में, वो अल्लाह ताला की मेहरबानी एक एक चीज वक्त के साथ खुलता जा रहा है और साबित होता जा रहा है। और आज तो ये भी मैं सोच रहा था कि जो डिस्क्वालिफिकेशन फॉर लाइफ की गई उनको अपने बेटे से रेम्यूनरेशन ना लेने की, जो कि जब जितना मैं तब तक टैक्स से डील करता रहा, जो चीज जब तक आ ना जाए इन अ प्राइवेट इंडिविजुअल का, जब तक वो अमाउंट आ ना जाए उसके पास तब तक वो रिसीवेबल नहीं गिनी जाती अनलेस देयर इज अ डिफरेंट डॉक्यूमेंट। ये कंपनीज में होता है ये। बहरहाल
जो मोहतरम इमरान खान साहब का बयानिया था वो दफन से दफन होता जा रहा है। अल्लाह ताला ने मियां नवाज शरीफ साहब को सुरखरू किया, शहबाज शरीफ साहब को भी कर रहे हैं, मरियम नवाज साहबा को भी कर रहे हैं, और ये सब चीजें अब सामने खुल के आती जा रही हैं। सरदार साहब, आप स्पीकर भी रहे हैं और जाहिर है कि उस टाइम पे जबकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बहुत ज्यादा एक्टिव भी थी, उन्होंने इस्तीफे भी दिए और फिर सारी सूरत हाल थी। इस वक्त जो रोल है स्पीकर साहब का, वो आप क्या समझते हैं? इजलास को लेट बुलाना, आप लोग कहते हैं कि ये आर्टिकल 6 लगना चाहिए, इंदिया दिया आप लोगों ने, गैर आईनी है, तो आपको लगता है कि 25 को भी वोटिंग हो पाएगी कि नहीं हो पाएगी? मैं कोई ऐसी बात नहीं करूंगा, चूंकि मैं खुद स्पीकर रह चुका हूं, पता नहीं मेरे में भी कितनी कोताहियां होंगी कि मैं कोई ऐसी चीज करूं, मगर उनके कुछ तर्ज स्पीकरशिप पे थोड़े से मुझे एतराजात हैं। मैं बहुत बहुत इख्तिसार से दबी जबान में ये बात करूंगा। जो कॉन्स्टिट्यूशनल रिक्वायरमेंट है आर्टिकल 54 की 3 की, वो कैटेगोरिकली स्टेट करती है कि उनको 14 दिन में ये बुलाना चाहिए, सेशन को बुलाना चाहिए, जब रिक्विजिशन मेंबर्स ने लिख के दिया है, और जिस पर्टिकुलर एजेंडे के ऊपर लिख के दिया है उस एजेंडे की डिस्कशन के लिए बुलाना चाहिए। एक कॉन्स्टिट्यूशन वायलेशन हुई है, ये रूल्स की वायलेशन नहीं, और कॉन्स्टिट्यूशन की वायलेशन इज अ वेरी सीरियस एंड ग्रेव कंसर्न फॉर ऑल ऑफ अस। तो उन्होंने एक हमने सर्कुलर सा देखा जिसमें उन्होंने कहा कि नेशनल असेंबली का हॉल तो अवेलेबल नहीं है, चूंकि वहां कॉन्फ्रेंस होनी, नेशनल असेंबली का सुबह 11 बजे होता सेशन, 12-1 बजे तक खत्म हो जाना था, उसकी सफाई हो जाती। फिर इन्होंने कहा कि सेनेट का हॉल भी अवेलेबल नहीं, वहां रिपेयर हो रही। फिर इन्होंने कहा कन्वेंशन सेंटर जो है वहां का पता किया कमिश्नर से, उन्होंने कहा वहां भी नहीं, हालांकि कन्वेंशन सेंटर में बेशुमार फंक्शन होते हैं, एक दिन होता है, अगले दिन दूसरा फंक्शन किसी और का होता है, अगले दिन तीसरा होता है, तो ये वहां हमेशा होता है। एक तो if he had instructed the commissioner dare not say कि जी मैं ये नहीं कर सकता। उसके अलावा हमारे पास होटल्स हैं। परवेज इलाही साहब ने जब शिफ्टिंग हो रही थी फ्रॉम द पंजाब असेंबली की पुरानी बिल्डिंग से नई बिल्डिंग में, तो उन्होंने फ्लैटीज होटल के एक जहां शादियां होती हैं उन विच इज नॉट सेलेबल, और उनको ये सोचना चाहिए था कि इस इकदाम से वो कितना डैमेज कर रहे हैं ऑफ द ऑफिस ऑफ द स्पीकर। सो एक तो ये कॉन्स्टिट्यूशनल वायलेशन हुई। अब आपने कहा कि 25 को क्या होगा। देखें, 25 का जो सेशन बुलाया गया, एक तो 14 दिन में बुलाया जाना था, वो मैंने बता दिया, अब उन्होंने डिले करके बुलाया। सो रवायत ये है कि जिस दिन किसी सिटिंग मेंबर की अगर इंतकाल हो जाए तो उस पर दुआ करके इसको एडजर्न कर देते हैं, मगर ये भी रवायत है कि अगर कोई ऐसा मौका है, कोई अर्जेंट बिजनेस हो जिसमें टाइमलाइंस हो, तो फातिहा के बाद खराज तहसीन पेश करने के बाद उस मेंबर को हम सेशन में उस एजेंडे को ले आते हैं जो करें। अब ये दिस इज नॉट अ यूजुअल एजेंडा, ये एक ऐसा एजेंडा है जो पाकिस्तान की तारीख में शायद 1-2 दफा पहले ये कराने की कोशिश की गई, वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस की, और रिक्विजिशन था फॉर द वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस अगेंस्ट द प्राइम मिनिस्टर हु हैज लॉस्ट द मेजॉरिटी इन द हाउस एंड मॉरल अथॉरिटी ऑल्सो। तो रिक्विजिशन का मतलब है कि उसमें जो एजेंडा होता है वो डिस्कस होता है, तो वो एजेंडा पर्टिकुलरली डिस्कस होना चाहिए 25 तारीख को, जो उसके ऑर्डर ऑफ द डे में भी होगा और जिसकी रिक्वायरमेंट भी। अब स्पीकर साहब का इख्तियार तो है, मगर इन अ सिचुएशन लाइक दिस रिक्विजिशन के ऊपर कभी मैंने नहीं देखा कि रिक्विजिशन हुआ और उसमें फातिहा होकर खत्म हो गई। मैं 2002 से पार्लियामेंट में हूं, अब तो बहुत साल हो गए हैं, तो ये नहीं हुआ कि रिक्विजिशन वाला जो है वो फातिहा करके हो गया, और फातिहा अगर वो भी मेंबर के इंतकाल के बाद तो एजेंडा लिया भी जा सकता है, ये नहीं होता कि नहीं लिया जा। रूटीन एजेंडा तो शायद छोड़ा भी जा सकता है, मगर स्पेसिफिक और स्पेशल एजेंडा जो ऑफ अर्जेंट रिक्वायरमेंट जिसमें के कदगन लगाई गई है कि 14 दिन के अंदर होना चाहिए, जो उन्होंने नहीं किया, उस एजेंडे को लेना इनके ऊपर कंपल्शन है। नहीं तो तारीख बहुत ही अच्छे अल्फाज से इनके इस इकदाम को तो नहीं याद रखेगी, जो हो चुका है ऑलरेडी 14 दिन का, और अगर 25 को ये करते हैं। सरदार साहब, लेकिन अगर 25 को वो इजलास फौरन मुअख्खर कर देते हैं और तवील अरसे के लिए करते हैं, उसकी कितनी गुंजाइश मौजूद है, और अगर ऐसा करते हैं तो आपके पास उसकी रेमेडी क्या है?
دیکھیں پھر یہ آرٹیکل 254 کی بھی وائلیشن کریں گے. اٹ ہیز ٹو بی ٹیکن. دیکھیں پھر ریکوزیشن کا فائدہ کیا ہوا؟ پھر تو جو سیشن ہے اس میں آئیں، تلاوت کرائیں اور ریکوزیشن والے کو ختم کر دیا کریں. ریکوزیشن کانسٹیٹیوشن میں کیوں لکھا گیا ہے، رولز میں کیوں نہیں لکھی گئی؟ اس کی امپورٹنس یہ کرنے کے لیے کہ اگر حکومت وقت اوائڈ کر رہی ہے کسی سبجیکٹ کو ڈسکس کرنے کے لیے تو اس کا کیا طریقہ ہو سکتا ہے. اس میں اختیار ہے اپوزیشن کے پاس، یا ایون گورنمنٹ بھی ریکوزیشن کر سکتی ہے، گورنمنٹ کے ممبران ریکوزیشن کر سکتے ہیں. گورنمنٹ تو ریکوزیشن نہیں کرتی، وہ تو سمن کر لیتی ہے. سو یہ اختیار تاکہ ایک بیلنس رہے، یہ گورنمنٹ اور اپوزیشن ایک ہی گاڑی کے دو پہیے ہوتے ہیں. نہ گورنمنٹ چل سکتی اپوزیشن کے بغیر، اور اپوزیشن کو گورنمنٹ کو ایکسپٹ کرنا چاہیے. ہم نے تو کر لیا، خان صاحب نے تو پہلے دن سے اپوزیشن کو نہیں ایکسپٹ کیا، اور اس کا نتیجہ کیا ہوا؟ پاکستان کا نقصان ہوا. اور میننگ فل ڈبیٹس جو ہونے چاہیے تھے وہ نہیں ہوئے. اپوائنٹمنٹ آف ویریس پوسٹ جو تھیں جہاں کنسلٹیشن ہے بٹوین دا لیڈر آف دا ہاؤس اینڈ لیڈر آف دا اپوزیشن، وہ بھی میننگ فل طریقے سے نہیں ہو سکتی. ڈیلیز ہوئے. بدنیتی اللہ تعالیٰ کو بھی نظر آتی ہے، لوگوں کو تو آتی ہے. اللہ تعالیٰ کو بھی نظر آتی ہے. یہی سوال ہے سر، جی اب میں سوری آپ کو انٹرپٹ کر رہی ہوں، لیکن سوال یہی بنتا ہے کہ اگر وہ مؤخر کر دیتے ہیں اجلاس کو تو بہت ساری چیزیں جیسے آپ خود بتا رہے ہیں کہ وائلیشن ہو رہی ہے، تو آپ کے پاس اس کا طریقہ کار کیا ہے؟ کل ایک قانونی ماہر یہ فرما رہے تھے کہ پینل بنایا جا سکتا ہے. کون پینل بنائے گا، کیسے پینل بنائے گا اگر اسپیکر صاحب اس کو ملتوی کر دیتے ہیں لمبے عرصے کے لیے؟ تو دیکھیں اس کے کئی طریقے ہیں، بٹ کیا ہمیں آرٹیکل 6 موو کرنا پڑے گا اسپیکر صاحب کے خلاف فار وائلیشن آف 54(3) آرٹیکل 54 کا 3، یا ان کو اس دن کر کے پھر اس کو فردر ڈیلے کرنے کے؟ مگر مجھے یہ بتائیں کہ مورل آبلیگیشن بھی تو ہوتی ہے نا، کوئی اندر سے بھی کوئی انسان کو شرم ہوتی ہے کہ یار میں تو اتھارٹی لوز کر گیا ہوں، میں تو ممبرز لوز کر گیا ہوں، ممبرز میری بات کرنے کو نہیں تیار ہیں، ممبرز ہمارے ساتھ بیٹھنے کو تیار نہیں. ان کو خوف جو ہے نا وہ اتنا زیادہ ہے کہ جب ہم حکومت چھوڑیں گے تو ہم نے ان لوگوں کے ساتھ جو کچھ کیا ہے ہمارے ساتھ کیا ہوگا. اللہ نہ کرے کہ کسی کے ساتھ وہ کچھ ہو جو انہوں نے اپنے اپوزیشن کے ساتھ. جتنا انہوں نے اپوزیشن کو اللیگلی غلط جھوٹ بول کے دبایا، اتنا ہی اپوزیشن ابھری ہے، اتنے ہی یہ ایکسپوز ہوئے ہیں، اتنے ہی ان کا تو ایمفیسس ہونا چاہیے تھا مہنگائی کو روکیں، کرپشن کو روکیں، گڈ گورننس کریں. نہ گڈ گورننس ہے، کرپشن پیک پہ ہے، یہ آپ بھی جانتے ہیں اور اگر یہ کیسز نکلے تو شاید آپ کو نظر آئے جس میں پرائم منسٹر صاحب سر فہرست ہے اور ان کی نالج سے ہے سارا کچھ. اور پھر کبھی یورپین یونین کو تھریٹ کرتے ہیں، کبھی امریکہ کو تھریٹ کرتے ہیں، اور کبھی آگے کہتے ہیں نہیں میں نے تو تھریٹ نہیں کیا تھا. بات نکل گئی جو منہ سے وہ چھپتی نہیں ہے، تو بار بار ہانٹ کرتی ہے. اور ان کی جو ان کے ممبران زبان استعمال کر رہے ہیں، میں معذرت سے ان سے یہ کہوں گا، خدا کا واسطہ ہے اپنی اولاد کو یہ باتیں نہ سکھانا، اور اپنے اس نوجوان نسل جو ہماری ان کو یہ چیزیں، یہ زبان نہ سکھائیں جو ان کے لوگ کر رہے ہیں. یہ بڑا ہمارے لیے ڈسگریسفل ہے کہ اس طرح کی زبان استعمال اچھی چیز نہیں ہے. بالکل. اب ریفرین کرنا چاہیے. ڈیفیکشن کلاس پہ آتے سر 63 کی تشریح مانگی ہے حکومت نے، تو آپ تو یہ تو بڑا واضح ہے، اور پھر اسی کی آپ دیکھیں 95(4) کے اندر جو کچھ ہے، آپ کیا کہتے ہیں کہ کیا حکومت کو یہ ریفرنس بھیجنا چاہیے تھا، اور اس کا مستقبل کیا ہے سپریم کورٹ کے اندر اس ریفرنس کا؟ دیکھیں یہ صرف ٹائم گین کرنے والی چیزیں ہیں. 63 ایک کیٹاگوریکلی کہتا ہے کہ اگر ایک ممبر نے پولیٹیکل پارٹی چھوڑ کے کوئی اور پولیٹیکل پارٹی جوائن کر لی، ابھی تک کسی ممبر نے پی ٹی آئی نہ چھوڑی ہے نہ کوئی اور پولیٹیکل پارٹی جوائن کی ہے. پولیٹیکل پارٹی چھوڑنے کا مطلب ہوتا ہے کہ وہ لکھ کے دیں گے اپنی پارٹی کو کہ جی میں آپ کو چھوڑ رہا ہوں اور میں آپ کے ساتھ اب نہیں چل سکتا. کسی ممبر نے لکھ کے ان کو نہیں دیا، اور نہ کسی اور ممبر نے ہمارے ساتھ بیٹھ کے یا پیپلز پارٹی یا JUIF یا دوسری جو جماعتیں ہیں اپوزیشن ان کے ساتھ بیٹھ کے یہ کہا ہو کہ جی میں نے اس پارٹی کو جوائن کر لیا اور میں نے وہاں لکھ کے دے دیا کہ میں اس کا ممبر نہیں ہوں. سو ایک یہ ہے. دوسرا یہ ہے کہ وہ منی بل کے اوپر اگر گورنمنٹ کے لیے ووٹ نہ کریں اگینسٹ دا وشز آف دا گورنمنٹ. تیسرا ہے کہ اگر وہ ووٹ دیں ووٹ آف نو کانفیڈنس کا، اور اس کے بعد میرا خیال ہے
हाँ वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस का वो ना दें। सो अभी तक तो ऐसी कोई चीज नहीं हुई। मैं तो मेंबरान का सुन रहा, वो कहते हैं कि जी हाँ हम पीटीआई में हैं मगर हमें उनसे ये शिकायत हैं कि वो करें, अभी भी ठीक करें तो हमें कौन सी दूर है। और यहां भी नेशनल असेंबली में अभी तक कोई ऐसी चीज नहीं हुई, और अगर होती है तो आपने अभी शुरू में आयशा गुलाले वाले केस की भी बात की। आयशा गुलाले ने वोट नहीं किया था तो इन्होंने उनको शो कॉज इशू नहीं किया था, तो इन्होंने हमारे पास स्पीकर के पास रेफरेंस भेज दिया। तो स्पीकर ऑफिस जो है वो सिर्फ एक पोस्ट ऑफिस होता है इस चीज के लिए। वो 2 दिन के अंदर अगर स्पीकर ऑफिस नहीं भेजता इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को तो वो इट इज डीम्ड टू हैव बीन सेंट टू द इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान। सो 2 दिन के बाद स्पीकर ऑफिस वहां भेज देंगे कि जी ये रेफरेंस आया, डिसीजन नहीं करेंगे, सिर्फ एक्टिंग एज अ पोस्ट ऑफिस वो वहां से आगे भेज देंगे। फिर इलेक्शन कमीशन में उसमें डिस्कशन होगी, उसमें इनके वकील जो होंगे वो जाएंगे, वो उसमें नेचुरली जो रूल्स ले डाउन है वो देखेंगे, वो अपने उसका फैसला करेंगे। और उसके बाद भी अगर इलेक्शन कमीशन करके डी नोटिफाई करता है, फिर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में पास प्रैक्टिस यही है कि जो भी शख्स अप्लाई करता है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान, उसको एक स्टे मिल जाता है जब तक सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान उसका फैसला नहीं करता। मेरा ख्याल है शायद उन कम लोगों में से होऊंगा जो इलेक्शन में चला गया और जिसमें स्टे के लिए अप्लाई नहीं किया था सुप्रीम कोर्ट ऑफ, जो कि राइट बनता था, लीगल राइट था। इसलिए कि जो जबान मेरे खिलाफ तब भी ये इस्तेमाल करते थे, तो वो मैंने यही हमारे जहन में आया, लीडरशिप का भी यही ख्याल था, मुनासिब नहीं होगा उस कुर्सी पे जाके बैठना। तो और ये फिर वही बातें करेंगे, जाली स्पीकर बैठा है, मुझे तो पहले दिन से जाली के। मगर अल्लाह ताला की शान देखें कि जिस दिन मैं फिर होके आया तो खान साहब को आके कहना पड़ा जनाब स्पीकर, ये तो सब अल्लाह ताला का होता है ना। और मैं खामोश रहा, मैं चूंकि जिस मनसब पे बैठा था मेरा मुनासिब नहीं था कोई कमेंट देना। और अगर आप उन 5 साल में देखें तो शायद ही कोई हो कि मैंने कोई पार्टी मीटिंग अटेंड नहीं की। मैं सेक्रेटरी जनरल फाइनेंस था, मैंने उससे इस्तीफा दे दिया। पार्टी मीटिंग मैंने नहीं की। प्राइम मिनिस्टर के पास इश्यूज रिलेटेड इशू के पास मीटिंग होती थी जो उसके लिए सिर्फ जाया करता था। और मेरा कोई भी ऐसा स्टेटमेंट नहीं है अल्हम्दुलिल्लाह जहां के ये भी नजर आए। और मैंने कोशिश पूरी की, बाकी तो अल्लाह ताला बेहतर जानते हैं कि मैं फेयर चलूं। और मैं ये भी अपने दोस्त असद कैसर साहब से गिला करूंगा कि आपका नहीं बनता कि आप ये कहें कि ये वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस फेल हो जाएगा। ये वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस फेल होना या कामयाब होना ये गवर्नमेंट और ऑपोजिशन के दरमियान है, ये आपके दरमियान नहीं है। ये कह देना मैं जब चाहूं कि मैं सेशन को मैं कर दूंगा, आप प्लीज कॉन्स्टिट्यूशन को पढ़ें और कॉन्स्टिट्यूशन के मुताबिक चलें। ये स्टेटमेंट्स ना दीजिए, आप वो कीजिए जो कॉन्स्टिट्यूशन कहती है और रूल्स कहते हैं। हम बात कर रहे हैं सरदार रियाज सादिक साहब से। एक छोटी सी ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद वापस आएंगे, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाजरीन, हमारे साथ मौजूद है सरदार रियाज सादिक साहब। अच्छा सरदार साहब, आपको क्या लगता है कि इत्तेहादी जो हैं वो साथ छोड़ सकते हैं, और अगर वो छोड़ देते हैं तो ये जो नाराज अरकान है ये एब्सटेन कर सकते हैं, ये वहीं बैठ के भी अपना खामोश एहतजाज कर सकते हैं? देखें, सबसे पहले तो इत्तेहादियों के छोड़ने की बात कीजिए आप। मुझे ये बताइए कि कौन सा इत्तेहादी इनसे खुश है? क्या इनके अपने मेंबरान भी खुश हैं इनसे, इनके रवैये से? मैंने इनको मशवरा ये दिया था स्पीकर साहब को शुरू में कि अगर आप चाहते हैं हाउस स्मूथली चले तो काइंडली एक वर्किंग रिलेशनशिप रखें बिटवीन गवर्नमेंट एंड ऑपोजिशन। ये वाहिद गवर्नमेंट है कि जब ऑपोजिशन वॉकआउट करती है तो कोई मिनिस्टर वापस बुलाने नहीं आता, बिकॉज इनकी ख्वाहिश होती है वॉकआउट कर जाए, मीनिंगफुल डिस्कशन डिबेट ना हो और हम बिल भी पास कर लें और हम महंगाई पे, बेरोजगारी पे, लॉलेसनेस पे, करप्शन पे हम इस पे डिस्कशन और डिबेट भी होने ना। अगर ये एक वर्किंग रिलेशनशिप रखते, हमें जो मर्जी कहते, बुरा भला कहते, वो तो अदालतों ने फैसला करना था। और इतने विंडिक्टिव पर्सनल जो विंडिक्शन इन्होंने की है खान साहब ने, वो ना करते, एक वर्किंग रिलेशनशिप रखते, मैं वसूख से कह सकता हूं कि ये 5 साल हुकूमत करते। नवाज शरीफ साहब की हमेशा ये सोच रही, जब पीपल्स पार्टी की हुकूमत थी 2008 में, तो बहुत लोगों का था ये ख्याल कि जी इनके खिलाफ मार्च करें, इनको रहने ना दें। वो कहते थे नहीं, ये
5 साल का मैंडेट इनको मिला है, 5 साल इनको गवर्नेंस करने दें, 5 साल के बाद आपको हक होगा कि आप इसके ऊपर करें। तो इत्तेहादी साथ छोड़ सकते हैं सरदार साहब? हम इत्तेहादी साथ छोड़ गए हैं, बाकी इत्तेहादी खुद ही अपना जवाब देंगे, मगर कौन सा इत्तेहादी खुश है ये बताइए। आप भी टेलीविजन देखती, मैं टेलीविजन तो बहुत कम देखता हूँ, मगर जितने इत्तेहादियों से मिलता हूँ वो इतने दुखी हैं जितना कहा जाए कम। मैं तीनों की बात कर रहा हूँ, मैं जीडीए की बात नहीं कर रहा, मैं करता हूँ, क्लैरिफाई करता हूँ, मैं क्यू लीग की बात कर रहा हूँ, मैं एमक्यूएम की रात को भी हमारी मुलाकात हुई उनकी बात कर रहा हूँ, और मैं बाप पार्टी वालों की भी बात कर रहा हूँ। तो ये जो हमारी मुलाकातें हुई वहां तो कोई हालात इमरान खान साहब के लिए बहुत ही कमजोर नजर आए, और इमरान खान साहब तभी उनको एंगेज करते हैं जब कोई बिल पास कराना होता है, जब जरूरत पड़ती, वैसे तो मुनासिब ही नहीं समझते कि इसको एंगेज भी किया जाए। तो आज सर मौलाना पहुंचे कराची, वहां पे उनका कुछ एग्रीमेंट भी सुना है कि हुआ है, कुछ उन्होंने अनाउंस भी किया कि इत्तेहादी हमारे साथ हैं वगैरह वगैरह। तो आपके तो सब तमाम डिस्कशंस का हिस्सा रहे हैं, तो इत्तेहादी कब तक अनाउंस कर देंगे कि वो आप लोगों के साथ हैं या हुकूमत के साथ हैं? टाइम फ्रेम तो नहीं मैं बता सकता, मगर मुझे फीलिंग है कि जल्दी कर देंगे, मुझे फीलिंग है, बट मैं आई कैन नॉट स्पेसिफिक टाइम फ्रेम नहीं बता सकता आपको। ओआईसी के इजलास के बाद उन्होंने फैसला करना है, हो सकता है ओआईसी के बाद कर दें, हो सकता है कल शाम को कर दें, हो सकता है परसों सुबह कर दें, ये तो उन पे डिपेंड करता है, ये उनका अपना फैसला है। तो अगर इत्तेहादी फैसला कर लेते हैं, बगैर भी उनके वो हमारे लिए काबिल एहतराम है, मगर हमारे पास नंबर उनके अलावा भी दुगने तिगने नंबर हैं अल्हम्दुलिल्लाह। और कोई फॉरवर्ड ब्लॉक हमारा का मतलब ये कि जो लोग, जी बिल्कुल क्यों नहीं बन सकता, और फॉरवर्ड ब्लॉक सर उस पे डिफेक्शन क्लॉज नहीं आएगी, से तो बन जाएगा। वोट तो वो फिर भी नहीं कर सकेंगे। नहीं फॉरवर्ड देखें, जब तक वो अपनी पार्टी में है तब तक नहीं आएगी, मगर मैं कई दफा ये सोचता हूं कि अभी ये जो 5-6 एमपीए पीएमएलएन के जिन्होंने स्टेटमेंट दी थी कि बुजदार साहब पे हमें बड़ा एतमाद है, तो हमने तो नहीं कहा कि उनके घरों में जाके ये करो, भी ठीक है उनकी ख्वाहिश है, वो हमारे साथ नहीं रहना चाहते, जाए उनको हुकूमत ज्यादा अट्रैक्ट करती है, मगर यहाँ तो हुकूमत छोड़ के आ रहे हैं। ये देखें, ये असल किरदार वाले लोग तो ये हुए लोग जो जमीर की आवाज के ऊपर छोड़ के आना चाहेंगे, जब भी अगर आते हैं तो आना चाहेंगे। आपको याद होगा कि एक जमाना था कि इमरान खान साहब पट्टे पहनाया करते थे, एक और विकेट गिर गई तो तब तो हमारी हुकूमत थी ना, तब विकेट गिर रही होती थी। हमने तो कभी उनके घरों पे या उनका कहा कि इनकी औलाद से ना बात करो, कोई शादियां ना करे, वो उनकी अपनी सोच है, वो विकेटें भूल गए ये और अब इतने परेशान हैं, बौखलाहट है और कुछ नहीं है। सरदार साहब, सितम ज़रीफ़ी तो ये है कि आप कर लेंगे सर, सितम ज़रीफ़ी तो ये भी है कि आप उन्हीं लोगों को वापस भी लेना चाह रहे हैं अब, और जो लोग साथ खड़े हैं जाहिर है कि उनको छोड़ के आप उनको टिकट्स भी देने की पे रजामंद है। देखिए, अभी तक तो कुछ भी नहीं हुआ, ये जब फैसला होगा, कब होता है, कब ये लोग फैसला करते हैं, ये वो बेहतर समझ सकते हैं, ये हमें इसकी डिटेल्स इतनी नहीं पता, और ये खुद हर इंडिविजुअल है, हर एक अपना फैसला खुद करेगा, करता है या नहीं करता ये अल्लाह बेहतर जानता है, वक्त बताएगा। अच्छा, कुछ इलेक्शंस और फॉर्मूले की बात हो रही है सर कि नेशनल असेंबली अगर आप कामयाब हो जाते हैं अपनी नो कॉन्फिडेंस में, प्राइम मिनिस्टर जो है वो कौन होगा, कितने टाइम के लिए होगा, शॉर्ट टर्म गवर्नमेंट होगी, 1.5 साल पूरे करेगी, इस पे सर क्या कहा जा रहा है कि मुबहम है, अपोजिशन वाजे नहीं है? नहीं, इस पे मैं तो इस डिसीजन का हिस्सा नहीं था अगर कोई ऐसी चीज हुई है, मगर मुझसे अगर आप पूछें तो मैं कहूंगा कि आप इलेक्शन रिफॉर्म्स, नैब लॉ, जुडिशियल रिफॉर्म्स अगर थोड़े बहुत हैं, ये 30 दिन में होते हैं तो आप इलेक्शन में चले जाएं, ये 60 दिन में होते हैं इलेक्शन में चले जाएं, 90 दिन में होते हैं इलेक्शन में चले जाएं, इससे ज्यादा टाइम जाया ना करें, मेरी तो यही ख्वाहिश होगी। और ये सब कुछ डूएबल है विद इन अ पीरियड ऑफ 30 और 60 डेज, ये सब कुछ हो सकता है। ऑलरेडी इसके ऊपर इतना काम हुआ है। आपको लगता है कि बजट जो है वो निगरान सेटअप आके देगा, वफाकी हुकूमत उनके पास होगी, निगरान सेटअप के पास होगी?
یہ صرف اللہ تعالیٰ کو پتہ ہے، مگر ابھی تک اس کے اوپر کوئی وہ نہیں. یہ جتنی جلدی یہ پروسیس ختم ہوگا اس کے امیڈیٹلی بعد یہ ڈسکشن بھی شروع ہو جائے گی. بٹ ون تھنگ ایٹ اے ٹائم میرا خیال ہے ضروری ہے. سر پیپلز پارٹی کہتی ہے، مریم صاحبہ کہتی ہیں پرائم منسٹر جو ہیں ان کے کینڈیڈیٹ شہباز شریف صاحب ہے، تو آپ کیا کہتے ہیں سر؟ اگر شہباز شریف صاحب ہیں تو سر آنکھوں پہ، میں تو چاہوں گا شہباز شریف صاحب کینڈیڈیٹ بن جائیں. مجھے تو خوشی ہوگی اگر شہباز شریف صاحب کریں. وہ شخص ہیں جنہوں نے پرفارم کر کے دکھایا، جن کا ٹریک ریکارڈ جو ہے وہ الحمدللہ بہت اچھا ہے. اور وہ نواز شریف صاحب کی ویژن تھی اور امپلیمنٹیشن شہباز شریف صاحب کی تھی. وہ بڑا ایک لیتھل کمبینیشن تھا آف اسٹیبلٹی، گروتھ. اور ہم بھولے نا کہ جس طرح اسحاق ڈار صاحب نے بھی قیمتوں کو روک کے رکھا تھا، جس طرح انہوں نے گروتھ ریٹ کو اوپر لے کے گئے تھے، وہ بھی ہمیں نہیں بھولنا چاہیے. سردار صاحب آپ 2 بار گئے تھے میاں صاحب کے پاس ملنے اور آپ نے کہا ان کو لینے جا رہا ہوں، تو اب آپ کو لگتا ہے کہ وہ جلدی آئیں گے اور پھر آپ کب لینے جا رہے ہیں ان کو پاکستان کے لیے؟ دیکھیں میرا تو بس چلے تو میں کل پھر چلا جاؤں ان کو لینے. مگر میں نے یہ کہا تھا کہ میں جا رہا ہوں، میں گیا تھا اور انشاءاللہ میاں صاحب آ رہے ہیں. ہو سکتا ہے میرے جانے سے پہلے آ جائیں، ہو سکتا ہے اس کے بعد آ جائیں. مگر آپ کو یاد ہوگا میں نے یہ بھی کہا تھا، میرا دل کہتا ہے، میں کوئی انفارمیشن کے اوپر نہیں کر رہا تھا، کوئی میسج لے کے نہیں گیا تھا، کوئی میسج لے کے نہیں گیا. میرا دل یہ کہتا تھا کہ عمران خان اور پاکستان اکٹھے نہیں چل سکتے، کچھ بڑا ہونے والا ہے. اور یہ بڑا تو ہو گیا، ووٹ آف نو کانفیڈنس تو موو ہو گیا. اس سے بڑا بھی انشاءاللہ چند دنوں میں ہو جائے گا. سردار صاحب اور انشاءاللہ نواز شریف صاحب بھی واپس آئیں گے. بات کریں سابق اسپیکر قومی اسمبلی جناب ایاز صادق صاحب سے. ایک چھوٹی سی بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد واپس آتے ہیں، ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین، ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. سردار صاحب چونکہ آپ بہت ہی کلوز رہے ہیں عمران خان صاحب کے، ان کے بہت قریبی ساتھی رہے ہیں، تو ایک دوست کی حیثیت سے کیا مشورہ ان کو دیں گے کہ وہ کیا کریں ایسی سچویشن میں؟ دیکھیں میں سوچتا تھا کہ میں عمران خان صاحب کے قریب رہا ہوں ایک زمانے میں، مگر جو عمران خان صاحب کے قریب رہا اس کا حشر کوئی اچھا نہیں ہوا. شکر ہے کہ میں 1998 میں پی ٹی آئی اور عمران خان صاحب کو چھوڑ گیا تھا یہ ریئلائز کر کے. مگر اگر ایز اے پاکستانی میں کہوں نا، دیکھیں جب سے ووٹ آف نو کانفیڈنس موو ہوا ہے، بلکہ اس سے پہلے سے پاکستان از ایٹ اے اسٹینڈ اسٹل. کوئی بیوروکریسی کسی طرح کا کام کرنے کو نہیں تیار، اتنی زیادہ انسرٹنٹی ہے. اور میں یہ ان سے کہوں گا کہ ان کو چاہیے کہ اس وقت گریسفلی یہ چھوڑ دیں. انتشار جو پھیلانے کی کوشش کر رہے ہیں، جو گالم گلوچ کی زبان استعمال کر رہے ہیں اگینسٹ دیئر اپوننٹس، ویدر دے آر اسٹیبلشمنٹ کے اوپر بھی کر رہے ہیں، وہ بھی غیر مناسب. جو سوشل میڈیا کے اوپر بات ہو رہی ہے وہ بھی بہت غیر مناسب ہے. جس طرح کے ان کے منسٹر لوگوں کے الیکٹڈ ریپرزنٹیٹیوز کے بارے میں گفتگو کر رہے ہیں یا ان کے ممبر، وہ بھی بہت غیر مناسب ہے. وہ بھی اس سے ریفرین کرنا چاہیے. میں ان کو یہی مشورہ دوں گا کہ آپ کوئی اس طرح کی بات کر دیں جس سے کہ پاکستان بچ جائے. اور اس میں یہی ایک طریقہ ہے کہ آپ یو شوڈ ریزائن and leave government، اور تاکہ یہ پیو وے ہو جائے آف دیز امینڈمنٹس دیٹ وی نیڈ ٹو ڈو اینڈ امیڈیٹلی کریں. بلکہ میں تو یہ بھی کہوں گا کہ ہمیں ری تھنک کرنا چاہیے کہ کیا ہمیں 5 سال کی ٹرم کو 4 سال کا کر لینا چاہیے. اس کے اوپر بھی ایک ڈسکشن اور ڈیبیٹ ہونی چاہیے. تو اگست تو اب سر پہ کھڑی ہوئی ہے، اور یہ 4 سال کے بعد الیکشن ہو جائے تو میرا خیال ہے اس میں ملک کی بہتری ہوگی. اور سر قومی حکومت، اور ایک میں بات بتا دوں جی، یہ میں کہتا ہوں، میں کوٹ کر رہا ہوں اکانومسٹ کو، میں نام لیے بغیر کہوں گا جن کو میں ملا ہوں، جو کہتے ہیں خدا نخواستہ پاکستان بینکرپٹ ہو گیا، اٹس اے میٹر آف میکنگ این اناؤنسمنٹ، جو کہ بہت تکلیف دہ، جو کہ یہ 3.5 پونے 4 سال میں جو مس مینج ہوا ہے یہ فائنینشیل پوزیشن پاکستان کی، وہ بہت ہی ڈپلوریبل ہے. تو کیا آپ کو لگتا ہے اسی لیے اسٹیبلشمنٹ تھوڑی سی نرم ہوئی ہے؟ جو آج شہباز صاحب نے پریس کانفرنس میں کہا کہ وہ نواز شریف صاحب کی تعریف بھی جنرل باجوہ نے کی ہے، تو آپ کو لگتا ہے یہ صرف معاشی وجوہات ہیں جس کی وجہ سے اسٹیبلشمنٹ نے ری تھنک کیا ہے؟
مجھے نہیں پتا کہ اسٹیبلشمنٹ نے ری تھنک کیا یا نہیں کیا, میں آئی ایم ناٹ پریوی ٹو اینی تھنگ, بٹ ایز اے پاکستانی میرا خیال ہے ایوری پاکستانی جن کے پاس ہم جاتے ہیں, کچھ لوگوں کو غلط فہمی ہے جو کہتے ہیں کہ نہیں ٹھیک ہے عمران گورننس نہیں کر سکا, عمران اکانومی کو ٹھیک نہیں کر سکا, عمران حالات ٹھیک نہیں کر سکا, کرپشن ختم, مگر خود تو ایماندار ہے. تو یہاں تو لائنیں لگی ہوئی ہیں ان کی ایمانداری کی, وہ توشہ خانے کی گھڑی کا جو کہانی ہے وہ بھی نہیں. کیوں اوائڈ کر رہے ہیں توشہ خانے میں جو چیزیں انہوں نے خریدی ہیں, کیا قیمت دی اس سے, کیوں انڈر رائٹ فار انفارمیشن جو مانگا ہوا ہے اس پہ کیوں نہیں دے رہے. یہ چیزیں الٹیمیٹلی تو کھل جائیں گی. جو کرپشن ہوئی ان کو نہیں پتا تھا, جو کرپشن پنجاب میں ہو رہی ان کو ایک ایک چیز کا پتا ہے. سو میرا خیال ہے ہر پاکستانی, ہمیں بہت سے لوگ ملتے ہیں جو کہتے تھے بہت بڑی غلطی ہوئی ہم سوچتے تھے کہ ہم تبدیل کریں گے تو شاید دودھ کی ندیاں بہہ جائیں گی, اور تو وہ بہت سے ہمیں لوگ ملتے ہیں. بٹ کچھ ابھی بھی ہیں جو کہتے ہیں کہ نہیں بس وہی اچھا تھا. تو وہ اگر اچھا تھا تو پھر اب مجھے ذرا بتا دیں ان کے بجلی کے بلوں کا کیا حال ہے, گیس کے بلوں کا کیا حال ہے, گروسریز کا کیا حال ہے, ذرا وہ تو بتائیں نا. صرف کہہ دینے سے نہیں ہوتا, پرفارمنس سے ہوتا ہے. گیج کیا جاتا ہے کہ انسان کہ کون سا لیڈر اس نے کیا بنایا کیا نہیں بنایا. انہوں نے سوائے جو ایگزسٹنگ پروجیکٹس تھے نواز شریف صاحب اور شہباز شریف, ان کے فیتے کاٹنے کے اور تو کچھ نہیں کیا. کوئی ایک نیا پروجیکٹ نہیں دیا باتوں کے علاوہ. ہاں سوشل میڈیا پہ گالم گلوچ میں بہت اچھے ہیں, یہ تو میرا خیال ہے دنیا میں گینس بک آف ورلڈ ریکارڈ پہ آ جانا چاہیے. بٹ ان کو چاہیے کہ اپنی نوجوان نسل کو یہ باتیں نہ سکھائیں, یہ زبان گفتگو نہ کریں جو کہ ہر چیز اب سوشل میڈیا پہ واپس آ رہی جو خان صاحب نے پہلے کی تھی, اس سے ریفرین کریں, یہ بچائیں نئی نسل کو. سر آپ نے کہا احتساب بھی ہوگا, اور چلتے چلتے چودھری نثار صاحب کے اوپر بھی ذرا بتا دیں کہ ان کی بھی بہت سی خبریں آ رہی ہیں, وہ بھی آپ لوگوں سے رابطے میں ہیں یا کہیں اور جانے کا سوچ رہے ہیں جو اطلاعات آ رہی. میں جتنا ان کو جانتا ہوں, جو نثار صاحب سے میری کافی دن سے ان سے ملاقات نہیں ہوئی, جتنا میں ان کو جانتا ہوں وہ آزاد الیکشن لڑ لیں گے مگر وہ کہیں جائیں گے نہیں. اور میری اسیسمنٹ ہے, بٹ اگین یہ وہ خود ہی جواب دے سکتے ہیں, میں اس پہ کیا کامنٹ کروں. بہت بہت شکریہ, تھینک یو سو مچ سردار ایاز صادق صاحب, آپ نے ہمیں وقت دیا, بات چیت آپ نے سنی. انہوں نے کہا کہ پرائم منسٹر کو مشورہ ہے کہ وہ سٹیپ ڈاؤن کر جائیں اور گریسفلی جائیں. احتساب کا بھی کہا کہ آنے والی حکومت جو ہے وہ احتساب کے حوالے سے بھی جو کرپشن ہوئی ہے اس کا پردہ ضرور چاک کرے گی. گفتگو آپ نے سنی, فیصلہ آپ کا.